पेट्रोल 4 रुपये 7 पैसे महंगा, नई कीमत 268 रुपये 68 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल के फी लीटर नर्ख 4 रुपये 4 पैसे बढ़ गए, 276 रुपये 81 पैसे में फरोख्त होगा। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आइडिया है कि वहाँ एक पैलेस्टीनियन की टेक्नोक्रेट इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट होगी, तो ग्राउंड पे जो डील करेंगे वो पैलेस्टीनियन लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज होंगी। ये काम अल्लाह ताला ने उन 8 मुमालिक में जिनसे लिया उसमें पाकिस्तान भी शामिल है। इंडोनेशिया हैज ऑफर्ड 20,000 अपने पर्सनल, जो उनके लॉ इन्फोर्सिंग पर्सनल। आई एम श्योर पाकिस्तान विल ऑल्सो डिसाइड, लीडरशिप फैसला करेगी। फलस्तीन से मुतालिक पाकिस्तान की पॉलिसी तब्दील नहीं हुई। 8 मुस्लिम ममालिक मसला फलस्तीन 1967 से पहले की सरहदों के तहत हल करने के लिए पुरअज़्म। अमरीका में सबका एक ही एजेंडा था कि जंग बंद कराई जाए। पाकिस्तान का उन ममालिक में शामिल होना काबिल फ़ख्र है। फलस्तीनी हुकाम ने अमन मंसूबे का खैर मकदम किया। हमें यकीन दहानी कराई गई है कि हमास भी इसे कबूल करेगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा अमन मंसूबे पर तनकीद बिला जवाज़ है, सियासत से गुरेज किया जाए। टेक्नोक्रेट हुकूमत में फलस्तीनी शामिल होंगे। इंडोनेशिया ने आर्म फोर्स के लिए 20,000 अहलकार फराहम करने की पेशकश की है। पाकिस्तान से कितने शामिल होंगे उसका फैसला लीडरशिप करेगी। मजीद मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश नहीं। हमास के पास जवाब देने के लिए 3 से 4 दिन हैं। अमन मंसूबा मुस्तरद किया तो इसराइल जो चाहे करेगा। अमरीकी सदर की वार्निंग। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा फ़लस्तीनी तंजीम ने जंग की कीमत अदा कर दी, उसके 25,000 अहलकार हलाक हो गए, 3 बार क़यादत को कत्ल किया। अब अच्छे रवैये का मुजाहरा करते हुए कैदियों को रिहा करे। फ़लस्तीनी अथॉरिटी का सदर ट्रंप की कोशिशों का खैर मकदम, कहा जंग के खात्मे के 1 साल के अंदर सदाती और पार्लिमानी इंतखाबात कराएंगे। कतर ने प्लान का मुसवदा हमास को भिजवा दिया। मुज़ामती तंजीम का निकात पर गौर का वादा। कतरी वज़ीर आज़म का कहना है कि बहुत से निकात पर वजाहत और मजीद बातचीत की ज़रूरत है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का खैर मकदम। तुर्क सदर का अमल के लिए भरपूर किरदार अदा करने का आज़म। सऊदी अरब, फ्रांस, बरतानिया, स्पेन, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की जानिब से भी हिमायत का ऐलान। अमन की बाज़गश्त के बावजूद गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी। शिमाली गजा में इसराइली फ़ौज की पेशकदमी, रिहायशी इमारतों पर गोलाबारी। 24 घंटे में मजीद 42 फ़लस्तीनी शहीद, तादाद 66,097 हो गई। आलमी समूद फ्लोटेला गजा के करीब हाई रिस्क जोन में पहुंच गया। इसराइली ड्रोन्स की परवाजें, हमले का खदशा। पाक भारत जंग रुकवाना बड़ा कारनामा। लड़ाई के दौरान 7 तैयारे मार गिराए गए। सदर ट्रंप का अमरीकी फौज के जनरल से खिताब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तारीफ, कहा वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल हाल ही में व्हाइट हाउस आए। सैयद आसिम मुनीर ने लड़ाई बंद करवाकर लाखों जिंदगियां बचाने को बेहतरीन इकदाम करार दिया। मुझे उनका बात करने का अंदाज बहुत पसंद आया। नाकाबिले तस्खीर दिफा की जानिब बड़ा कदम। पाकिस्तान का क्रूज मिसाइल फतह 4 का कामयाब तजर्बा 750 किलोमीटर तक अपने हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। मिसाइल जदीद नेविगेशनल आलात से लैस दुश्मन के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भी निशाना बना सकता है। सदर, वजीर आज़म और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ की साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद। इमरान खान वाली बात के ऊपर पार्टी में तकसीम करने में आपकी बहन अलीमा खान का ठीक ठाक किरदार है, और अलीमा खान बजाय उनको मना करने के, तकसीम खत्म करने के प्रोवोक कर रही है। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब जो हैं वो आर्टिकल लिख रहे हैं जिसमें वो लिख रहे हैं वजीर आजम अलीमा खान को चेयरपर्सन बनना चाहिए। अली अमीन गंडापुर के अलीमा खान पर संगीन इल्जामात, कहा बानी की बहन पार्टी तकसीम कर रही है, उनके तमाम व्लॉगर से राब्ते हैं, मेरे खिलाफ बाकायदा मुहिम चल रही है। हफीजुल्लाह नियाज़ी बैठकर आर्टिकल लिख रहे हैं जिनमें अलीमा खान को वजीर आजम और चेयरपर्सन बनाने की बात की जा रही है। पार्टी के अंदर ग्रुप बंदियां और जाती मफादात पर बांध चढ़ रहे हैं। हर शख्स किसी न किसी सहारा ग्रुप का हिस्सा बन रहा है। काबीना में तब्दीली मामूल की बात। बानी के हर हुक्म को हमने हमेशा कबूल किया और आइंदा भी करेंगे। वो कहे तो एक लम्हे में हुकूमत खत्म कर सकता हूँ।
سیلاب کے دوران پنجاب کی تکلیف پر سیاست انتہائی افسوسناک، جنہیں سڑکیں اور سستی روٹی نہیں ملتی وہ اپنے صوبوں کے حکمرانوں سے سوال کریں۔ جو وزیر اعلیٰ مشکل وقت میں بھی عوام تک نہ پہنچے اس سے جواب طلبی ہونی چاہیے۔ مریم نواز کا چکوال میں اسکالرشپس اور لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا بیانیے کی سیاست نے ملک کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ جو کہے ملک میں آگ لگا دو وہ پاکستان کا خیر خواہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پانی پر بیان، پیپلز پارٹی ناراض، مریم نواز سے معافی مانگنے کا مطالبہ، سینیٹر قومی اسمبلی سے احتجاجاً واک آؤٹ، معذرت کرنے تک کسی بھی قانون سازی میں حصہ نہ لینے کا اعلان۔ پانی قومی معاہدے کے تحت تقسیم ہوا، صوبے اپنے حصے پر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ مریم نواز نے اسی تناظر میں بات کی۔ رانا ثناء اللہ کی ایوان بالا میں وضاحت، جیالے ارکان کا قومی اسمبلی سے بھی واک آؤٹ، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی معذرت، کہا پیپلز پارٹی اتحادی ہے، گلے شکوے دور کریں گے۔ کوئٹہ میں بھارتی سپانسرڈ فتنۃ الخوارج کا خودکش حملہ، 2 ایف سی اہلکاروں سمیت 11 افراد شہید، 40 سے زائد زخمی، حملہ آور سمیت 6 دہشت گرد ہلاک۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ہم دشمنوں نے ایف سی یونیفارم پہن رکھا تھا، 25 سے 30 کلو بارودی مواد استعمال کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کا خضدار میں آپریشن، فتنۃ الہندوستان کے 7 دہشت گرد مارے گئے۔ دہشت گردوں سے بارودی سرنگیں، ٹرانسمیٹرز اور امریکی ساختہ ہتھیار برآمد۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی قازقستان کے وزیر ٹرانسپورٹ سے ملاقات، پاکستان اور قازقستان کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس پر گفتگو، سفری شرائط میں نرمی اور ملٹیپل ویزوں کے اجراء پر بات چیت۔ عبدالعلیم خان کی قازق وزیر کو اکتوبر میں ہونے والی ریجنل ٹرانسپورٹ کانفرنس میں شرکت کی دعوت۔ سلک وے ٹرانسپورٹ فورم سے خطاب میں عبدالعلیم خان بولے، بین الاقوامی راہداریوں کو امن و خوشحالی کی شاہراہیں بنانا ہماری ذمہ داری ہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں فائرنگ سے زخمی ہونے والا شہری دوران علاج دم توڑ گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول احسان کو ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا، کسی نے فون کر کے گھر سے باہر بلا کر فائرنگ کی۔ لاہور کے علاقے غازی آباد میں گھریلو ناچاقی پر شوہر کو قتل کرنے والی بیوی گرفتار، اعتراف جرم بھی کر لیا، مقتول کے بھائی کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ فلپائن میں 6.9 شدت کا زلزلہ، ہلاک افراد کی تعداد 22 ہو گئی، متعدد عمارتیں ملبے کا ڈھیر، ریسکیو آپریشن جاری۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلے کا مرکز پالمون کا مغرب تھا، زیر زمین گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ بچوں میں کینسر کی تشخیص اور علاج کے لیے مصنوعی ذہانت کا استعمال، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ریسرچ ورک کے لیے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کو $50 کروڑ دیے جائیں گے۔ ٹرمپ نے کہا امریکہ میں 17 کھرب کی سرمایہ کاری آ رہی ہے، ہم نہیں چاہتے شٹ ڈاؤن۔ چین کے یوم جمہوریہ پر پاکستان کا بھرپور اظہار یکجہتی، اسلام آباد کی فضا پاک چین دوستی کے رنگ میں رنگ گئی۔ ریڈ زون کی اہم عمارتوں پر خصوصی سجاوٹ، صدر آصف علی زرداری کی چینی حکومت اور عوام کو مبارکباد، کہا صدر شی جن پنگ کا مشترکہ خوشحالی کا ویژن دنیا کے لیے مشعل راہ ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، گلستانی جوہر، گلشن اقبال، پی آئی بی کالونی اور شارع فیصل پر بادل جم کر برسے۔ گرو مندر سمیت کئی مقامات پر پانی جمع، ٹریفک کی روانی متاثر۔ سب سے زیادہ بارش ایئرپورٹ پر 33 ملی میٹر ریکارڈ۔ اور 2 روز میں ہی ساری اکڑ نکل گئی، بھارتی بورڈ منت سماجت پر اتر آیا، اے سی سی سے ٹرافی مانگ لی۔ ٹرافی چاہیے تو آپ کا کپتان دفتر آ کر وصول کرے، کونسل کے صدر محسن نقوی کا 2 ٹوک جواب۔ دبئی میں ہونے والے اجلاس میں ارکان کی جانب سے بھارت کے رویے کی شدید مذمت، میچ اور ٹاس کے بعد ہاتھ نہ ملانے پر تشویش کا اظہار۔ اختتامی تقریب میں ٹرافی نہ لینا بھی غلط اقدام قرار۔